बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात करते हैं वीकली हॉरोस्कोप पे। ये हफ़्ता कैसा रहेगा। 19 जुलाई से लेकर 25 जुलाई तक का ये वीक है। तमाम ज़ोडिएक साइन एरीज टू पाइसेस कैसे रहेंगे, इस बारे में बात करते हैं। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और फॉलो करना मत भूलिएगा। एरीज बुर्ज हमल। एरीज, इस वीक का आगाज़ आप लोगों के लिए इतना अच्छा नहीं है। सेहत का ख़राब होना, ख़र्चा बढ़ सकता है, तन्हाई पसंद रह सकते हैं, कुछ कामों में नज़र बद का शिकार भी रहेंगे। लोगों के साथ गुफ्तगू करते हुए बहुत ज़्यादा सब्र तहम्मुल के साथ आपने रहना है। अपनी कीमती चीज़ों की हिफाजत करनी है, ड्राइविंग में एहतियात करनी है। अलबत्ता स्पाउस की जो है साथ आपका रहेगा, यानी कि अगर आप शादीशुदा हैं तो आपका पार्टनर आपका भरपूर साथ देगा। ये हफ़्ता काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेसिव भी होगा। आप लोगों के लिए कोई नया फाइनेंसर या कोई नया शराकती काम शुरू करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है। हफ्ते के दरमियान के दिन आपके लिए ज़्यादा बेहतर हैं। अलबत्ता वीकेंड तक फिर से कामों में बिगाड़ हो सकता है, क्योंकि इस वीक के एंड पर कमर दर अकरब है जो कि आपके कामों में बिगाड़ ला सकता है। अलबत्ता जो दरमियान का हफ़्ता है ये आपके कामों के लिए बहुत अच्छा है। दरमियान के दिन बुध जुमेरात बहुत अच्छे दिन होंगे। ओवरऑल बाकी चीज़ें थोड़ा सा सब्र तलब रह सकती हैं। टॉरस बुर्ज सौर। अब टॉरस वालों की बात करते हैं तो इस वीक का आगाज़ बहुत अच्छा है। रोमांटिक मामलात के हवाले से बहुत अच्छा है, रोमांस बढ़ेगा। इसके अलावा ये वक्त आपको दोस्तों से मुलाकात में थोड़ी सी एहतियात भी चाहिए। काम काज कारोबार में बहुत फ़ायदा हो सकता है। इस हफ्ते के आगाज़ में ऑनलाइन ट्रेडिंग में फ़ायदा हो सकता है। कोई इनाम लॉटरी निकल आ सकती है। किसी तकरीब में किसी इवेंट पर जा सकते हैं। लोगों से मिलना मिलाना हो सकता है। इस वीक का जो दरमियानी हिस्सा है इसमें थोड़ा सा सेहत का ख्याल कर लीजिएगा। शरीक हयात के साथ इख्तलाफात हो सकते हैं और वीकेंड तक चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल हो सकती हैं। कुछ बीमारी हो सकती है, सेहत के मामले में एहतियात करनी है। नींद दुश्वार हो सकती है। कर्ज, अलबत्ता जो कर्ज के मामला थे वो आपके हल हो जाएंगे। अचानक से बातचीत शुरू हो सकती है, आप लोगों के इख्तलाफात दूर हो सकते हैं। जेमिनी बुर्ज जौज़ा। जेमिनी, इस वीक का आगाज़ आपकी घरेलू जिम्मेदारियों में इजाफा करेगा। घर के कामों में दिलचस्पी लेंगे। घर की तज़ीनो आराइश में वक्त गुजरेगा। घर में कोई मेहमानदारी हो सकती है। कोई गाड़ी है तो उसकी चेकअप मेंटेनेंस या गाड़ी की तब्दीली हो सकती है। इसके अलावा जिन चीज़ों पर आप माजी में मेहनत कर रहे थे उसके पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। काम काज में तेज़ी होगी। बेरोज़गार अफराद को जॉब मिल सकती है। अलबत्ता इस वीक का एंड जो है थोड़ा सा एहतियात तलब है। आप लोगों को बहुत एहतियात करनी चाहिए क्योंकि वीक के एंड पे कमर दर अकरब है। अपना रवैया मोहतात रखिएगा, चीज़ों को बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा और दोस्तों के हवाले से भी मोहतात रहना है। बिजनेस करते हुए आप लोगों ने रिस्क नहीं लेना इस वीक के एंड पर। कैंसर बुर्ज सरतान की बात करें तो इस वीक का आगाज़ इंतहाई मसरूफियत वाला होगा। कामों में भाग दौड़ ज़्यादा होगी। छोटे बहन भाइयों से रिलेशन बेहतर हो जाएगा। उनकी ज़िम्मेदारियां आप बआसानी तौर पर हल कर पाएंगे। रिश्तेदारों के साथ, आस पड़ोस के लोगों के साथ इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा। फाइनेंस बेहतर होगा। सफ़र करने के मौके मिलेंगे। अलबत्ता वालिदैन के साथ कुछ इख्तलाफात हो सकते हैं। घरेलू मामलात में कुछ इख्तलाफात हो सकते हैं। कुछ फ़ैसले आपको करने पड़ सकते हैं। इस हफ्ते आपको बैरून मुल्क का जो अगर आप कोई सफ़र करना चाह रहे हैं तो कुछ कामों में डिले का शिकार भी रहेंगे। इस हफ्ते के दरमियान के हिस्से पे घर पे मेहमानदारी होगी या आप किसी के घर मेहमान हो सकते हैं। घर की सजावट, घर की तज़ीनो आराइश का मौका मिलेगा या कोई घर मेंटेनेंस करवाने का, घर में मुरम्मती काम करवाने का, गाड़ी के मुरम्मती काम करवाने का मौका मिलेगा। करियर के लिए और तरक्की का वक्त है, ग्रोथ का वक्त है। जबकि वीकेंड थोड़ा सा आपको एहतियात करनी है, अपनी सेहत के मामले में ख्याल रखना है। तो बुर्ज असद। लियो, इस वीक का आगाज़ माली तौर पर हालात बहुत अच्छे हैं। दूसरों से फ़ायदा हो सकता है, फैमिली की सपोर्ट मिल सकती है, बड़ी इन्वेस्टमेंट के मौके मिलेंगे और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटियां आपको मिलेंगी। रिश्तेदारों से फ़ायदा हो सकता है। ऐसे रिश्तेदारों से रब्ता हो सकता है जो काफ़ी अरसे से ना मिले हों। इसके अलावा इस हफ्ते आप अपनी कामों से रुकावटें दूर कर पाएंगे। इस वीक के दरमियान का हिस्सा अंदरूनी मुल्क सफ़र का हो सकता है। जिम्मेदारियां आप पर ज़्यादा हो सकती हैं। हो सकता है इस वीक के दरमियान में आपके कामों में मसरूफियात भाग दौड़ रह सकती है। अपने लिए वक्त निकालना भी मुश्किल हो जाएगा। अलबत्ता वीकेंड जो है घरेलू तौर पर माहौल डिस्टर्ब इस वजह से होगा क्योंकि कमर दर अकरब है। घर में कोई इख्तलाफ ना हो जाए। सब्र तहम्मुल से आपने वीकेंड गुजारना है। बुर्ज सुमला विर्गो, इस वीक का आगाज़ बहुत अच्छा है। आपकी पर्सनालिटी में निखार रहेगा। सेहत बेहतर हो जाएगी।
کوئی بھی کام شروع کرنا چاہتے ہیں بہت اچھا ہے، اختلافات دور ہوں گے، ناراضگیاں دور ہوں گی، میرٹ تھے کوئی اختلافات چل رہے تھے وہ دور ہو جائیں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے اچھا وقت ہے، سنگل افراد کے لیے کوئی پرپوزل آ سکتا ہے، کوئی رشتہ آ سکتا ہے۔ البتہ ویک کے درمیان میں ہوٹلنگ، کھانا پینا باہر سے لگا رہے گا۔ اس ویک کے جو حالات ہیں آپ کے مالی طور پر بہت اچھے نظر آ رہے ہیں۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے بھی معاملات بہت اچھا ہیں، دوستوں سے ملاقات رہے گی۔ البتہ ویکنڈ پر غیر ضروری سفر سے بچنا ہے ورنہ بیمار وغیرہ ہو سکتے ہیں۔ لبرا برج میزان، لبرا اس ویک کا آغاز آپ کے لیے غیر معمولی اخراجات سے ہو سکتا ہے، صحت کی خرابی سے ہو سکتا ہے، یا کوئی قانونی معاملات چل رہے تھے تو ان پہ خرچہ ہو سکتا ہے، دھوکہ یا فراڈ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے بڑا احتیاط کیجیے گا۔ پیسوں کو لے کر بیماری پر خرچہ ہو سکتا ہے، اسپتال کے چکر بھی لگ سکتے ہیں۔ یہ چیزیں آپ کے ہفتے کے پہلے 2 دن رہیں گی۔ البتہ آپ کو اپنے اسپاؤس کی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے۔ ناراضگیوں کا ہفتہ ہے، محتاط رہنا ہے۔ خواہشات کے مطابق چیزیں آپ کی بدھ جمعرات سے ہوں گی، آپ کے کاموں میں نکھار آئے گا اور آپ کی کاموں کی رکاوٹیں بھی دور ہوں گی۔ لیکن جو ویکنڈ ہے اس میں پھر سے خرچہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، خاندان میں کوئی لڑائی وغیرہ ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے کے آخر میں کمر درد رہا ہے، اس لیے آپ نے فیملی کے حوالے سے صدقہ ضرور کرنا ہے۔ اسکارپیو برج عقرب، اسکارپیو اس ویک کا آغاز آپ کی کوئی ایک درینہ خواہش پوری کر رہا ہے، ڈوبی پھنسی ہوئی رقم مل سکتی ہے، دوستوں کی سپورٹ مل سکتی ہے، سوشلی بہت ایکٹیو رہیں گے، کاموں کی مشکلات دور ہوں گی اور سچے خواب آئیں گے۔ تعبیر ضرور معلوم کیجیے گا، اولاد کی جانب سے خوشی مل سکتی ہے، بڑے بہن بھائیوں کی سپورٹ ہوگی۔ اس ویک کا البتہ جو درمیانی حصہ ہے اس میں خرچے بہت ہو سکتے ہیں اور اپنی صحت کا خیال کیجیے گا۔ عدالتی یا کوئی قانونی کیسز چل رہے ہیں تو ان کو ڈیلے کر دیں تو زیادہ بہتر ہے۔ سیگیٹیریس برج قوس، سیگیٹیریس اس ویک کا آغاز آپ کے جاب کیریئر کے حوالے سے بہت اچھا ہے، بزنس کرتے ہیں تو بہت اچھا ہے، منافع کمائیں گے، جاب کرنے والوں کو ترقی مل سکتی ہے، ذرا سی کوشش سے آپ کو بہت اچھی کامیابی ملے گی، عزت میں اضافہ ہوگا اور وہ افراد جو بے روزگار ہیں ان کو جاب مل سکتی ہے۔ گھریلو ذمہ داریوں میں اضافہ دکھ رہا ہے، مہمانداری ہو سکتی ہے۔ اس ویک کا جو درمیان کا حصہ ہے قسمت اس میں آپ کا بھرپور ساتھ دے گی، کوئی انعام لاٹری نکل آ سکتی ہے، بڑے بہن بھائیوں کا ساتھ۔ البتہ ویکنڈ پر کوئی بیماری تنگ کرے گی یا گھر میں کوئی بیمار ہو سکتا ہے، وہاں پر آپ کا خرچہ ہو سکتا ہے۔ کیپریکون برج جدی، کیپریکون اس ویک کا آغاز انتہائی شاندار ہے، سچے خواب آ سکتے ہیں، سکس سینس بہت اچھا کام کرے گی، بیرون ملک جانے والوں کو آسانی، والد کی سپورٹ ملے گی، کوئی استاد ہیں، کوئی مینٹور ہیں، ان سے فائدہ ہو سکتا ہے، کاموں میں تسلسل رہے گا، وقت ضائع مت کیجیے گا، کام کاج کاروبار کے لیے بھی یہ ہفتہ بہت اچھا ہے، خاص طور پر درمیان کے دنوں میں آپ کو خوب منافع ہوگا، بے روزگار افراد کو کوئی جاب مل سکتی ہے، اہم شخصیت سے ملاقات متوقع ہے، لیکن ویکنڈ پر آپ لوگوں نے تھوڑا سا رسکی انویسٹمنٹ میں احتیاط کرنی ہے اور زیادہ رسک نہیں لینا ہے، دوستوں سے کچھ مایوسی یا کوئی نقصان ہو سکتا ہے ان کی جانب سے۔ ایکویریس برج دلو، ایکویریس آپ لوگوں کی بات کی جائے تو اس ہفتے کا آغاز اتنا اچھا نہیں ہے، کاموں میں رکاوٹیں ہیں، اخراجات میں اضافہ ہے، لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، رشتہ داروں سے بد زبانی ہو سکتی ہے، بے چینی بڑھے گی، کاموں میں ڈیلیز آ سکتا ہے، تلخ رویہ آپ کا تنگ کر سکتا ہے۔ درمیانی حصے میں البتہ آپ کے کاموں میں بہتری آ جائے گی، بیرون ملک سفر میں آسانی ہوگی، جن کاموں میں رکاوٹ آ گئی تھی وہ دور ہو جائیں گے، لیکن ویکنڈ پر پھر سے کمر در عقرب ہے جو کہ آپ کے کام کاج کاروبار کے حصے میں لگے گا اور اس حوالے سے آپ غیر مستقل جو مزاجی آپ دکھا سکتے ہیں، آپ کا کام میں دل نہیں لگے گا، اس لیے ویکنڈ پر کچھ مایوسی کام کے حوالے سے ہو سکتی ہے۔ پائسس برج حوت، پائسس یہ ویک آپ لوگوں کی غیر شادی شدہ افراد کی یہ بہت اچھا ہے، کوئی پرپوزل آ سکتا ہے، رشتے کی بات چیت ہو سکتی ہے، جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کے اختلافات دور ہو سکتے ہیں، بہترین وقت ہے، باہر ہوٹلنگ کریں گے، بچوں کی جانب توجہ رہے گی، خریداری گروسری کرنے کے موقع ملیں گے، سسرال سے ملاقات ہو سکتی ہے، وراثتی معاملات میں فیور بھی ملتا ہوا اس ہفتے دکھائی دیتا ہے، رشتہ دار تاہم تھوڑا مایوس کر سکتے ہیں، فائنینشلی طور پر خرچہ بڑھے گا، ویکنڈ تک آپ کی صحت ڈسٹرب بھی نظر آ رہی ہے تو آپ نے اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔